नज़ीर, लेबनान और शाम के साथ दो मुल्कों में जो सूरत हाल है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो रही है। एक तो यमन के अंदर एक सिविल वॉर का खतरा है, मुल्क के अलहदा हो जाने का खतरा है, एक न्यू चैप्टर ऑफ वायलेंस है वो उसके होने का खतरा है। वहां पर सूरत हाल बहुत नाजुक है। और दूसरा, मिस्र और इथोपिया के दरमियान जो कशीदगी है डैम को लेकर वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है। अब मिस्र ने कहा है कि वो ऑल सिनेरियोज के लिए तैयार है, यानी वो जंग करने के लिए भी तैयार है। ये मिस्र का आज स्टेटमेंट सामने आ रहा है। उन्होंने कहा किसी सूरत हम इस डैम को जो वो कबूल नहीं करेंगे। तो ये सूरत हाल बहुत ज्यादा एस्केलेट कर गई है। रशियन डेलीगेशन जो है वो ईरान पहुंचा है और बड़ी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी रशियंस ईरान को ट्रांसफर करने जा रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका बड़ा जबरदस्त इकदाम जब सामने आ रहा है। उन्होंने नेतन्याहू की जो सारा नैरेटिव है उसको रिजेक्ट किया है और काफी ज्यादा शर्मिंदगी का सामना नेतन्याहू को करना पड़ा है। थाईलैंड में ये रिपोर्ट सामने आ रही है कि थाईलैंड और कंबोडिया में जो जंग हुई है, थाईलैंड को इजराइल की जानिब से असलहा दिया गया है। तो ये जो इशू बार बार खड़ा हो जाता है, इसमें क्या ग्रेड गेम है, कौन से प्लेयर्स इसमें इन्वॉल्व हैं, ये अब सामने आ रहा है कि इजराइल यहां पर इन्वॉल्व है और थाईलैंड को इजराइल की जानिब से असलहा दिया जा रहा है। अच्छा, वेनेजुएला की ऑयल कंपनीज के ऊपर साइबर अटैक्स शुरू हो गए हैं जो काफी सीरियस मामला है, यानी उनकी इकोनॉमी को डिसरप्ट करने के लिए टैंकर्स पकड़े जा रहे हैं। बाकी एक कैंपेन जारी है, अब साइबर अटैक्स हो रहे हैं। तो ये सारी कैंपेन जो है वो एक अनरेस्ट, एक क्योस फैलाने के लिए है। ऑलरेडी सैंक्शन से लड़ते हुए वेनेजुएला को और कमजोर करने की है। तो ये काफी देखना, मतलब अमेरिकन साइबर जो कैपेबिलिटी है वेनेजुएला, क्या उसका सामना कर सकेगा? तो अब उनके ऊपर साइबर अटैक शुरू हो गए हैं। उधर पोलैंड जो है वो फाइटर जेट्स यूक्रेन को ट्रांसफर करने जा रहा है। जो यूरोप की सूरत हाल है, यूरोप बिल्कुल हार चुका है लेकिन फिर भी इस जंग को जारी रखने पर बाजिद है। लेकिन अंदर से बहुत पावरफुल वॉइसेस भी सामने आ रही हैं जो कह रही हैं कि किसी सूरत हम रशिया के साथ जंग नहीं करेंगे। मिसाल के तौर पे इटली के जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं वो सामने आए, उन्होंने बड़ी शदीद तनकीद की बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर और फ्रांस के सदर और जर्मनी के चांसलर पर कि वो जो वॉर रेटरिक लेकर आगे बढ़ रहे हैं कि जंग करनी है, जंग करनी है, कोई इसकी जरूरत नहीं है कि रशिया के साथ जंग की जाए, ना ही रशिया हमारे लिए खतरा है। और उन्होंने कहा कि जिस मुल्क के पास 6000 न्यूक्लियर वेपन्स हो उसके साथ डायलॉग करना ही असल रास्ता है, उसके साथ जंग नहीं की जा सकती है। तो बहुत सारी वॉइसेस यूरोप के अंदर से सामने आ रही हैं जो कह रही हैं किसी सूरत हम रशिया नहीं लड़ेंगे। दूसरी तरफ जो यूरोप की बड़ी पावर्स हैं उनके जो हुक्मरान हैं उनकी जो रेटरिक है वो यही है कि रशिया से जंग करेंगे, जंग करेंगे। लेकिन एक डिफीटेड सूरत हाल है यूरोप की। सबसे पहले रशियन जो डेलीगेशन है वो ईरान पहुंचा है और बड़ी इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजी का वो ट्रांसफर करने जा रहे हैं, स्मॉल मॉडुलर रिएक्टर टेक्नोलॉजी। ये जो बड़े बड़े रिएक्टर्स हैं एक तरफ वो बन रहे हैं, लेकिन ये जो टेक्नोलॉजी है जिसमें चाइना सबसे आगे है, जिसमें रशिया बहुत आगे है, यानी इस टेक्नोलॉजी पर इनकी डोमिनेंस है, जिसमें स्मॉल रिएक्टर्स लगाए जा सकते हैं एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए और इंडस्ट्री को सपोर्ट करने के लिए। तो वर्ल्ड जो है वो ओवरऑल ट्रांजिशन कर रही है एसएमआर की तरफ टू पावर द हैवी इंडस्ट्री। और जो न्यूक्लियर बड़े न्यूक्लियर रिएक्टर्स हैं जिन पर बहुत खर्च आता है, उनको मेंटेन करना, उनको चलाना बहुत मुश्किल होता है। तो एसएमआर जो रिएक्टर्स हैं ये मैस प्रोड्यूस किए जा सकते हैं और इजीली डिप्लॉय किए जा सकते हैं। रशिया और चाइना जो है वो वर्ल्ड लीडिंग डेवलपर हैं एसएमआर टेक्नोलॉजी के। चाइना और रशिया दुनिया में सबसे ज्यादा डोमिनेट कर रहे हैं इस टेक्नोलॉजी पर और वो अब ये ईरान को देने जा रहे हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो जंग होती है इसकी कई डायमेंशंस होती है। सैंक्शन लगी हुई है, इकोनॉमी कमजोर हो रही है, गुर्बत फैल रही है, इन्फ्लेशन ऊपर जा रही है, लोगों में बेचैनी, अनरेस्ट बढ़ेगा। तो इस सब से लड़ने के लिए मल्टी डायमेंशंस में आपको आगे बढ़ना पड़ता है, आइसोलेशन खत्म करनी पड़ती है, रिलेशंस बेहतर करने पड़ते हैं, मिलिटरीली आगे बढ़ना पड़ता है, टेक्नोलॉजी में काम करना पड़ता है, इंडस्ट्री को चलाना पड़ता है, उससे रोजगार जनरेट होता है, इकोनॉमी चलती है। तो ये सारे जो डायमेंशंस हैं, अब जैसा कि वाटर क्राइसिस है ईरान में, तो चाइना उसमें ये मिलकर कॉपरेशन कर रहे हैं। और फिर ये भी होता है जैसे सीरिया में हुआ कि जरखेज जमीन जब वो डेजर्ट के अंदर तब्दील हो जाती है तो उसमें भी चाइना कॉपरेट कर रहा है कि जैसे उसने वहां पर अपने यहाँ सहराओं को एग्रीकल्चर लैंड में तब्दील किया है तो वो ईरान। तो ये सारा असल में उसी जंग से लड़ना है। मतलब जंग सिर्फ ये नहीं है कि हथियार उठाकर मिसाइल दागने, ये भी जंग ही है क्योंकि जंग की कई डायमेंशंस हैं। उधर जनाब मिस्र और इथोपिया के अंदर जो कशीदगी है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है डैम को लेकर। और आज जो मिस्र की स्टेटमेंट आ रही है, मिस्र ये कह रहा है
کہ وی آر prepared to deal with all scenarios, یعنی all scenarios کے لیے اس وقت جب ہم تیار ہیں, ٹھیک ہے نا, یعنی جنگ بھی ہوتی ہے تو بھی لڑنے کے لیے تیار ہیں. اور پھر انہوں نے کہا کہ ایتھوپیا کا ڈیم انلیگل ہے, اور پھر ان کے پاس وہ ٹیکنیکل صلاحیتیں نہیں ہیں کہ وہ اس کو صحیح انداز میں آپریٹ کر سکیں. کل کو کوئی خرابی آ جاتی ہے, کوئی ٹیکنیکل کو مال فنکشن اس میں آ جاتا ہے تو وہاں سے فلڈنگ ہوگی نیچے تک اور مصر اس سے متاثر ہوگا. تو بہرحال انہوں نے کہا ہم آل سینیریوز کے لیے تیار ہیں. یمن کی صورتحال بہت کریٹیکل ہے. یعنی اب آپ دیکھیے 8 دسمبر کو بشار الاسد کا فال ہوتا ہے, دسمبر ہی میں بشار الاسد کے خلاف تختہ الٹا گیا, دسمبر ہی میں یہ یمن کے اندر یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے جس میں اب اسرائیل کے سارے تانے بانے جب مل رہے ہیں. اب اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یمن پر لوگوں کی نظر نہیں گئی, یعنی سیریا میں جب ہونا شروع ہوا تو ساری توجہ ادھر تھی. یمن میں جو ہونا شروع ہوا ہے پچھلے ایک ہفتے سے, سب نے کہا کہ یہ چھوٹا موٹا ٹھیک ہے ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, لیکن دنیا کی توجہ کہیں اور تھی اور ادھر بہت کچھ ہو گیا ہے. آج جو رپورٹ سامنے آ رہی ہے کہ جو یو ای بیکڈ گروپس ہیں انہوں نے تو 1/3 آف دا کنٹری پر قبضہ کر لیا ہے, 1/3 آف دا کنٹری کو انہوں نے کنٹرول کر لیا ہے. وہ پورا ایریا جہاں پر یہ گورنمنٹ قائم تھی, ہوا یہ تھا ناظرین کہ وہاں پر ایک پریزیڈنشل کاؤنسل جب وہ بنائی گئی 2022 کے اندر سعودی عربیہ میں بیٹھ کر یہ معاہدہ ہوا, یعنی پریزیڈنشل کاؤنسل جس میں بہت سارے گروپس شامل ہوں گے. اس میں ایس ٹی سی بھی اسی پریزیڈنشل کاؤنسل کا حصہ تھا, باقی سعودی بیک گروپس بھی اسی کاؤنسل کا حصہ تھے, اور جو یمن کی گورنمنٹ ہے جس کو عرب اور باقی دنیا تسلیم کرتی ہے وہ بھی اسی پریزیڈنشل کاؤنسل کے تحت ہی وہ قائم تھی. اب اس پریزیڈنشل کاؤنسل میں ایس ٹی سی نے اٹھ کر اٹیک کر دیا, حالانکہ وہ پارٹ آف دا گورنمنٹ تھے اور ان سے کوئی خطرہ بھی نہیں تھا کہ وہ اٹیک کرنے والے ہیں, یعنی پارٹ آف دا کیبنٹ آپ ان کو کہہ لیں. تو انہوں نے اچانک اٹیک کر دیا. وہ انٹرنیشنل ایئرپورٹس بھی انہوں نے پیلس تک وہ پہنچ گئے ہیں, اور اب انصار اللہ کا ایریا رہ گیا, باقی 1/3 آف دا کنٹری وہ لے گئے ہیں. تو یہ اچانک صرف ایک ہفتے کے اندر یہ ہوا ہے. تو اب ابھی جو ہے وہ پریزیڈنشل کاؤنسل کے جو سربراہ ہیں ان کی امریکن ایمبیسڈر کے ساتھ بھی ملاقات ہوئی ہے, تو امریکہ بھی وہاں پر ایکٹیو ہے, اور جو کاؤنسل کے سربراہ ہیں انہوں نے کہا ہے کہ بڑے کانسیکوینسز آنے والے ہیں یہ جو اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. تو خطرہ یہ ایک الگ ملک بھی بن سکتا ہے, سول وار کا نیا چیپٹر, انصار اللہ کے ساتھ جنگ, یمنی سیپریٹسٹ جسٹ سیز 1/3 آف دا کنٹری ان اے ویک. صرف ایک ہفتے میں وہ اتنا کچھ وہاں پر ہو گیا, اچانک ہوا ہے. اور آگے سے فورسز جو وڈرا کرتی گئی ہیں, ایس ٹی سی جو وہ آگے بڑھتا گیا ہے. تو یمن کا پورا نقشہ جو وہ بدل کے رکھ دیا ایس ٹی سی نے. آئل ریچ ایریاز کے اندر وہ چلے گئے ہیں, اور 48 آورز میں جو سب سے بڑا گورنیٹ ہے حیدراموت گورنیٹ, اس کے اوپر انہوں نے مکمل کنٹرول حاصل کر لیا ہے, اور یمنی گورنمنٹ فورسز جسٹ وڈریو. بھئی ایک یمن کی گورنمنٹ انہوں نے قائم کی نا, تو وہ گورنمنٹ کی فورسز ایس ٹی سی کے سامنے جب وڈرا کرتی چلی گئی. تو دس از جسٹ لائک یور کولیشن پارٹنر لانچنگ اے کو وائل سٹنگ ان یور کیبنٹ, کہ وہ یعنی ایک تمہارا اتحادی جو کیبنٹ میں بیٹھا ہوا ہے اسی نے کو جو ہے وہ لانچ کر دیا ہے. تو اس میں انہوں نے میجر آئل فیسلٹیز اس پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے, سیون انٹرنیشنل ایئرپورٹ اس پر کنٹرول حاصل کر لیا ہے, پیلس تک یہ پہنچ گئے ہیں, اور ان کے پاس جو ہے وہ یو ای نے جو آرمڈ وہیکلز دی ہیں وہ ان کے پاس ہیں. اچھا, اب اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو ایس ٹی سی ہے یہ سپٹمبر 2025 میں یہ کہہ چکا ہے کہ ہمیں 2 اسٹیٹ سولوشن چاہیے یمن کے اندر. یہ ہمارا الگ کنٹری ہوگا, وہ الگ ہوگا. سو دے آر ناٹ ہائڈنگ دا اینڈ گیم. تو یہاں پر یو ای ورسز سعودی عربیہ پلینگ آؤٹ تھرو یمنی پراکسیز. تو ایک پراکسی وار جس میں ملک علیحدہ, دیکھیں سوڈان میں سے ساؤتھ سوڈان نکل گیا, ایتھوپیا میں سے ایریٹریا نکل گیا, صومالیہ میں سے صومالی لینڈ نکل گیا, یعنی یہ اسلامک کنٹریز اور ان کے کئی حصے ہو گئے. سیریا میں بھی اس وقت وہ یہی کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس کو 2-3 حصوں, اور لیبیا میں ان آفیشلی تو وہ 3 حصوں میں ڈیوائیڈ ہے, مطلب وہاں پر جو ڈیفرنٹ پاور سینٹرز ہیں وہ ایک حصہ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں. تو اوورال بارڈر اس کا ایک ہے لیکن اس کے اندر وہ ڈیوائیڈڈ ہے. لیکن یہ جو سوڈان ہے تو اس میں سے بارڈر ہی انٹرنیشنل بارڈر ہی الگ ہو گیا, ساؤتھ سوڈان ایک الگ کنٹری بن گیا. لیکن یعنی کیسے ان پاورز نے, اسرائیل نے اور اس کے اتحادیوں نے ان ملکوں کو تقسیم کر دیا. اب یمن کو بھی وہ 2 ملک بنانا چاہتے ہیں جو کسی صورت عرب کے لیے اچھا نہیں ہے, مڈل ایسٹ کے لیے اچھا نہیں ہے, لیکن بہرحال اب وہ پتہ نہیں اس پر کیا کریں گے, یہ اچھا نہیں ہے ان کے لیے. اور سیریا میں بھی اسرائیل یہی چاہتا ہے کہ اس کو 2 حصوں میں 2 ملکوں میں کم سے کم تقسیم کر دیا جائے. تو یعنی وہ ملکوں کو تقسیم کر رہے ہیں, 2 حصوں میں ڈیوائیڈ کر رہے ہیں, تو اس سے ظاہر طاقت گھٹ جاتی ہے. تو یہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن بہرحال یہ ان کا ارادہ ہے. تو یہ بڑی سینسٹیو صورتحال ہوگی. ایک اور ملک اگر یہاں پر بن جاتا ہے,
کیونکہ زیادہ ملک بنیں گے زیادہ ایکسپلائٹیشن ہوگی, بات کرنا مشکل, بہت سارے ایشوز نکل کر آ جاتے ہیں, اور جب پیچھے مقصد ہی واضح ہو کہ یہ کرنا ہے. ادھر جو ہے وہ سیریا میں مسلسل پینیٹریشن اسرائیل کی ہو رہی ہے. 5 اسرائیلی وہیکل جب انہوں نے ابھی ایک ایریا میں پینیٹریٹ کیا ہے, وہ مسلسل وہاں پر پینیٹریٹ کر رہے ہیں, گاؤں گاؤں جا رہے ہیں, ایک ایک گھر میں گھس کر ویپن چیک کر رہے ہیں, چیک پوائنٹس لگا رہے ہیں, اپنی سپلائی لائن قائم کر رہے ہیں. تو بہرحال اچھا, امریکن میڈیا یہ لکھ رہا ہے کہ ریجنل لیڈرز نے ٹرمپ کو انفارم کیا کہ وہ بالکل نتنیاہو کے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے اور کوئی کمیونیکیشن اس کے ساتھ نہیں کرنا چاہتے. اور امریکن میڈیا نے یہ رپورٹ کیا کہ جو اسیسینیشن ہوئی ہے حماس کے لیڈر کی, اس پر وائٹ ہاؤس نے بڑا سخت میسج نتنیاہو کو بھیجا, اور وائٹ ہاؤس بڑا غصے میں. یہ سب ایسے ہی باتیں ہیں, اس کا ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے, اور اگر ہے تو پھر وائٹ ہاؤس ذرا سامنے آ کر بتایا نا, میسج بھیجا ہے جو امریکن, مطلب یہ بائیڈن ٹائم میں بھی یہی ہو رہا تھا, اس سے پہلے بھی یہی ہو رہا تھا کہ امریکنز نے بڑا غصہ کیا اسرائیل کے اوپر. وہ سامنے آ کر غصہ نہیں کرتے, دنیا پر وہ بم بھی گرا دیتے ہیں, ادھر سامنے غصہ بھی نہیں کرتے. تو یہ سب میڈیا کنزمپشن کے لیے, لیکن بہرحال میڈیا اس کو رپورٹ کر رہا ہے. اور غزہ میں اس وقت جو ہے وہ کافی زیادہ اسرائیل شیلنگ کر رہا ہے. آسٹریلیا کے پرائم منسٹر نے سمجھ لے کہ زوردار تھپڑ جو ہے وہ نتنیاہو کے چہرے پر رسید کیا. وہ ایک نیریٹو جو اسرائیل اور نتنیاہو جب وہ پش کر رہا تھا کہ یہ اینٹی سیمیٹزم بڑھ رہا ہے, تم فلسطین کو تسلیم کیا ہے, اس کا نتیجہ یہ ہے, یہ سارا وہ نیریٹو پش کر رہا تھا. تو اب آسٹریلیا کا رسپانس سامنے آیا, آسٹریلیا کے پرائم منسٹر کا. البنیز ریجیکٹس نتنیاہو لنکنگ پیلسٹینین اسٹیٹ ٹو ڈیڈلی بیچ اٹیک. البنیز ٹو نتنیاہو, نائس ٹرائی بٹ ریکگنائزنگ پیلسٹائن ڈڈ ناٹ پل دا ٹریگر in the beach. Albanese slaps down Netanyahu in opportunistic blame game. کہ تم اس موقع کو opportunistic blame game, کہ اس موقع کو تم استعمال کر رہے ہو کہ یہ ہو گیا اور اینٹی سیمیٹزم بڑھ رہا ہے فلسطینی ریاست کو تسلیم. یہ اگست میں نتنیاہو نے یہ لیٹر لکھا تھا کہ اس سے اینٹی سیمیٹزم جب بڑھے گا یہ ہوگا وہ ہوگا. تو opportunistic بلیم گیم. تو انہوں نے کہا کہ پوری دنیا جو ہے فلسطینی ریاست کو تسلیم کرتی ہے, پوری دنیا 2 اسٹیٹ سولوشن کو تسلیم کرتی ہے, اور انہوں نے کہا کہ اکیلے ہم نے تھوڑی فلسطینی ریاست کو تسلیم کیا, ہم نے کینیڈا اور برطانیہ اور فرانس کے ساتھ مل کر ایک جوائنٹ اقدام اٹھایا. تو یہ کوئی اس کا لنک نہیں ہے کہ ہم نے فلسطینی ریاست کو تسلیم کیا اس لیے اینٹی سیمیٹزم ہو رہا ہے, یہ کوئی لنک نہیں ہے. تو انہوں نے ریجیکٹ کیا پورے طریقے سے اس کے کلیم کو. البنیز ریجیکٹس نتنیاہو کلیم دیٹ the recognition of Palestine fuels anti-Semitism. There is no link between the recognition and the beach attack, which he stressed that most of the world supports a two-state solution. تو یہاں پر اس کو کافی ذلت کا سامنا کرنا پڑا ہے. اچھا, ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے اندر جو اسپیشل ریپرزینٹیٹو ہے اینٹی سیمیٹزم کو فائٹ کرنے کے لیے, اس نے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے کہ اب ٹرمپ انتظامیہ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر خاص اقدام اٹھانے جا رہی ہے. سوشل میڈیا کمپنیز کو ڈائریکٹ کیا جائے گا کہ وہ اپنے الگوریدم کو تبدیل کریں. آلریڈی ٹک ٹاک وہ خرید چکے ہیں, باقی کمپنیز پر ان کا کنٹرول ہے. تو یہاں پر بھی کیونکہ سوشل میڈیا سے ہی تو اصل دنیا کے سامنے حقائق آئے ہیں, تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ وہ اب ادھر بھی کوشش کر رہے ہیں. تو اصل یہ ہے کہ اینٹی سیمیٹزم کے نام کے اوپر وہ اسرائیل پر جو کرٹیسزم ہے اس کو روکنا چاہتے ہیں, کہ اسرائیل پر جو کرٹیسزم ہو رہا ہے وہ نہ ہو, اور اس کو وہ اینٹی سیمیٹزم کا نام دیتے ہیں. اچھا, ہیرڈ جو ہے اس نے لکھا ہے کہ ان بیٹلز ود کمبوڈیا اسرائیلی ویپنز ہیلپڈ تھائی لینڈ اچیو سپریارٹی. اسرائیلی ویپنز تھائی لینڈ میں استعمال ہوئے ہیں, فرام لائٹ ویپنز ٹو ایریل ڈیفنس سسٹم یہ دیا گیا. اور جو تھائی آرمی ہے یہ بہت سارے اس کے پاس جو منیشنز ہیں یہ اسرائیلی ڈیفنس انڈسٹری کی جانب سے دیے گئے ہیں, ایڈوانس سسٹمز. دس گیوز تھائی لینڈ اے اسٹرانگ ایڈوانٹیج اوور کمبوڈیا آن لینڈ اینڈ ان دا ایئر اینڈ ایٹ دا سی. مطلب اسرائیل یہاں بھی انوالو ہے. آپ ذرا کام چیک کریں, اسرائیل کہاں کہاں انوالو نہیں ہے. افریقہ میں اسرائیل انوالو ہے, تائیوان میں اسرائیل انوالو ہے, یوکرین میں اسرائیل انوالو ہے, یونان میں اسرائیل انوالو ہے, اب تھائی لینڈ میں بھی ہے, ساؤتھ ایشیا کے اندر بھی اسرائیل انوالو ہے. تو بہرحال اب یہ گلوبل سیکیورٹی تھریٹ بن چکا ہے اسرائیل. تو وینزویلا کی نیشنل آئل کمپنی نے کہا ہے کہ اس پر سائبر اٹیک ہوا ہے, بڑا سائبر اٹیک ہوا, لیکن ہم نے پورے طریقے سے اس کا سامنا کیا اور اس کو ناکام بنایا. تو یہ مطلب ایک دیکھیں نا, وار فیئر تبدیل ہو رہا ہے, سائبر اٹیک بھی اس میں شامل ہو گئے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ یہ کس لیے ہے, یہ ساری کیمپین ہے. اور میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی تک اسٹریٹجی یہ ہے کہ رجیم چینج کیا جائے وداؤٹ کہ ایسا کوئی موقع ہے کہ وینزویلا رسپونڈ کرنے کی پوزیشن میں ہو. یعنی سائبر اٹیک کا جواب وہ کیا کریں گے, کیا سائبر اٹیک کریں گے, آئل ٹینکر کا جواب وہ کس چیز سے دیں گے, ایئر سپیس شٹ ڈاؤن کرنے کا جواب وہ کس چیز سے دیں گے. تو جب تک کائنیٹک اٹیک نہیں ہو جاتا تب تک وہ وینزویلا رسپونڈ نہیں کر سکتا, اسیسینیشن کی بھی رسپونڈ نہیں کر سکتا. تو امریکہ ابھی تک
काइनेटिक अटैक नहीं कर रहा और चाहता है कि उससे पहले पहले बाकी साइकोलॉजिकल कैंपेन, साइबर अटैक्स, टैंकर्स, ब्लॉकेड, इससे वो ओवरथ्रो कर दे। वेनेजुएला एडजस्ट डिफेंस स्ट्रेटजी अमिड ग्रोइंग एक्सटर्नल प्रेशर। अच्छा, एक और काम हुआ है। पेरू एक बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्री है जिसमें चाइना ने पहली बंदरगाह ओपन की, जिसमें चाइना के सदर ने दौरा किया, और ये कई सौ साल के बाद पहली बंदरगाह थी। तो वहां पर गवर्नमेंट चेंज हो गई और वहां पर अमेरिकन जो एलाय गवर्नमेंट है वो आई है। पहली गवर्नमेंट भी अमेरिका के खिलाफ नहीं थी, लेकिन जैसे अब वो गवर्नमेंट लाना चाह रहे हैं कि बिल्कुल चाइना को वहां से निकाला जाए, तो पेरू में अमेरिका ने ब्लैक हॉक जो हेलीकॉप्टर्स हैं वो ट्रांसफर करना शुरू कर दिए। ये एक बड़ा एग्जाम सामने आया है। ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर जो यहाँ अफगानिस्तान में इस्तेमाल होते रहे वो ट्रांसफर किए गए हैं। यूएस डिलीवर्स ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर्स टू पेरू, और ये सिक्योरिटी पर्पसेस के लिए, एंटी ड्रग ऑपरेशंस के लिए, डिजास्टर रिलीफ के लिए और स्पेशल मिशंस के लिए इस्तेमाल होंगे। ये यानी वो सारा उसी ग्रेट गेम का हिस्सा है कि जिसमें पूरे लैटिन अमेरिका को अपने कंट्रोल में करना है, तो वो वहां पर वेपन भी ट्रांसफर कर रहे हैं। यूरोप की अगर हम आखिर में बात करें तो यूरोप वो मरकज है जिसने 500 साल से दुनिया पर रूल किया। अमेरिका भी आबाद किसने किया? जो यूरोप से लोग गए, ऑस्ट्रेलिया भी। सो यूरोप असल मरकज है। और फिर कॉलोनियल दौर यानी बड़े सगीर के लोग, अफ्रीका के लोग, दुनिया पर इन्होंने हुक्मरानी किया। लेकिन अब ऐसा लगता है कि यूरोप अपनी सबसे कमजोर, सबसे चैलेंजिंग और सबसे डिफीटेड पोजीशन के अंदर है, जिसमें कभी भी वो नहीं था। वर्ल्ड वॉर में भी यानी कि ये पोजीशन नहीं थी कि जो उनकी बनी हुई है। रशिया से वो हारे नहीं थे, रशिया के साथ मिलकर जो भी हो रहा था। बाद में रशिया के साथ जब कोल्ड वॉर हुई तो रशिया को उन्होंने हराया। अब अमेरिका अपनी सोच रहा है, यूरोपियंस अपनी सोच रहे हैं। यूक्रेन की जो डिफीट है असल उसने बहुत इनको बुरकस निकल गया ना, पैसा बहुत लग गया, बहुत नुकसान हो गया, इमिग्रेशन हो गई, फिर ये इसराइल की जंगें, मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं। यानी यूरोप है ना, 500 साल हैं दुनिया पर हुक्मरानी की है, तो छोटे मोटे फैक्टर तो नहीं होते, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। अब जनाब अली समझ नहीं आ रही उनको क्या करें। यानी अमेरिका कह रहा है जंग रोकनी है और वो कह रहे हैं नहीं रोकनी, लेकिन नहीं रोकनी तो फिर क्या करेंगे? तो वो बस मीटिंग्स पे मीटिंग्स हो रही हैं। अभी मैक्रोन जब वो दोबारा बर्लिन जा रहे हैं, इससे पहले एक मुलाकात लंदन में हुई, फिर पेरिस में हुई, मुलाकात पे मुलाकात, लेकिन कोई फैसला उनको समझ नहीं आ रहा। फिर असलहा दें तो क्या हो जाएगा, क्या तब्दीली आ जाएगी, और जो रशियन फ्रोजन एसेट्स हैं वो देंगे तो उसका नतीजा क्या निकलेगा, और फिर आगे बहरास आलमी जंग खड़ी है। सो अभी यूक्रेन जो है वो उधर एक बार फिर उसने कैस्पियन सी में जो ऑयल फैसिलिटीज है उनको निशाना बनाया है, जो कि बड़ी डेंजरस बात है। पोलैंड कह रहा है कि वो 6 से 8 MiG-29 जो यूक्रेन को देने जा रहा है। अब देखिए कि पोलैंड के जो प्रेसिडेंट हैं वो लतविया गए। लतविया में उनको जो कार एयरपोर्ट पर छोड़ने आई वो एक डर्टी कार थी, यानी बिल्कुल मैली कुचैली कार उन्होंने भेजी। उस पर फटा पड़ा हुआ है कि जनाब अली ये मैली कार जो प्रेसिडेंट के लिए भेज दी, ये तो बड़ा तस्हीक हुई है। तो ये ऐसी चीजें कब होती हैं? मतलब इस तरह की और बहुत सारी चीजें, कंफ्यूजन, तो ऐसी चीजें कब होती हैं? जब आप डिक्लाइन में होते हैं, ठीक है ना। ऐसी बहुत सारी चीजें जब एट द सेम टाइम हो रही होती हैं। तो अब ये एक तरफ जेट्स पोलैंड भेज रहा है, लेकिन उससे क्या हो जाएगा? इससे पहले $500 ट्रिलियन भेजे तो क्या हो गया, अब क्या हो जाएगा? तो इसी दरमियान जो इटली के डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं वो सामने आए, उन्होंने कहा कि वी आर नॉट एट वॉर विद रशिया, हम कोई रशिया के साथ जंग पे नहीं है और ना कोई जंग लड़ना चाहते। मैं नहीं चाहता कि मेरे बच्चे वो रशिया से फाइट करते हुए जानों से जाएं। और उन्होंने कहा कि यूरोप जो है वो पीस प्रोसेस का बायकॉट कर रहा है, और मैक्रोन और स्टारमर और जर्मन चांसलर जो हैं, चूंकि उनकी सूरत हाल एट होम यानी महंगाई, इधर उधर इशूज, पॉपुलैरिटी नीचे, तो वो इससे हाइड करने के लिए अब जंग और ये सारा खेल रहे हैं। तो फ्रांस और ब्रिटिश प्रॉब्लम्स टू द पब्लिक कि वो इधर ना आए और तवज्जो उधर रहे। बट व्हेन अ कंट्री हैज अ 6000 न्यूक्लियर वॉर हेड्स, द बेस्ट वे फॉरवर्ड इज डायलॉग। मैंने रशिया से हम लड़ेंगे, जिसके बाद 6000 न्यूक्लियर वेपन्स हैं, रशिया से हम लड़ेंगे, ये सेंटिमेंट है। हंगरी के प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि आप पूरे कॉन्टिनेंट को ड्रैग कर रहे हैं, हम बिल्कुल जंग नहीं चाहते। जर्मनी की फार राइट पार्टी बिल्कुल जंग नहीं चाहती, फ्रांस की फार राइट पार्टी बिल्कुल जंग नहीं चाहती, बरतानिया की फार राइट पार्टी बिल्कुल जंग नहीं चाहती। तो वो आगे बढ़ रहे हैं, इलेक्शंस होने जा रहे हैं। तो ये एक सेंटिमेंट है, यानी यूरोप बिल्कुल कंफ्यूजन, डिवीजन। लेकिन बहरहाल यूरोप की तारीख है, लेकिन एक डिक्लाइन इस वक्त हम देख रहे हैं। चूंकि अमेरिका पीछे हट गया ना, और अमेरिका क्यों हटा है वो वजूहात भी आपके सामने है। तो ये एक ओवरऑल सिनेरियो जो है वो हमने आपके सामने रखा है। साउथ कोरिया और यूएस की ज्वाइंट
न्यूक्लियर रेडियोलॉजिकल जो ड्रिल्स हैं वो शुरू हो गई हैं। तो पैसिफिक के अंदर एक पूरा माहौल जो है वो गर्म हो रहा है, पूरा मैदान जंग बहरहाल बनता हुआ हमें नजर आएगा। तो ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया, आपने राज लगा करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।